अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज 17 जुलाई 2020 है। दिस इज क्लास 6 सब्जेक्ट जनरल इंग्लिश। आज हम इसकी चूँकि हम द कश्मीरी शाल इसी के साथ हम डील कर रहे हैं, हम इसकी एक्सरसाइज डिस्कस कर रहे हैं। तो आज हम इसकी, कल हमने लैंग्वेज वर्क डिस्कस किया था, आज हम ग्रामर वर्क पे थोड़ा देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो ग्रामर वर्क में उन्होंने प्रीपोजिशन का कंसेप्ट दिया है। ये प्रीपोजिशन है क्या, और फिर कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनमें हमें प्रीपोजिशन लगाना है कि कौन सा प्रीपोजिशन लग जाएगा। क्योंकि हमारी आसानी के लिए उन्होंने एक फिगर बनाई है, फिगर से हम देख सकते हैं कि वहाँ पर कौन सा प्रीपोजिशन लग सकता है। क्योंकि हमने पिछले क्लासरूम में भी पढ़ा है कि प्रीपोजिशन क्या है। प्रीपोजिशन इज अ वर्ड यूज्ड टू लिंक नाउन्स, प्रोनाउन्स और फ्रेजेस टू अदर वर्ड्स। ये छोटे छोटे शॉर्ट वर्ड्स होते हैं जो आमतौर पर हम नाउन्स के बाद लगाते हैं। तो ये ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनसे हम नाउन या प्रोनाउन या फ्रेज को बाकी वर्ड्स, सेंटेंस के बाकी वर्ड्स के साथ मिलाते हैं। इन्हीं वर्ड से हम इन नाउन्स, प्रोनाउन्स और फ्रेजेस को बाकी पार्ट्स के सेंटेंस के बाकी लफ्ज़ों के साथ मिलाते हैं। सो वी कैन से दैट प्रीपोजिशन इज अ वर्ड यूज्ड टू लिंक नाउन्स, प्रोनाउन्स और फ्रेजेस टू अदर वर्ड्स। क्योंकि ये हमें रिलेशन दिखाता है सब्जेक्ट की ऑब्जेक्ट के साथ। तो हम ये भी कह सकते हैं दीज आर द वर्ड्स दैट शो रिलेशन ऑफ सब्जेक्ट विद द ऑब्जेक्ट। क्योंकि हमने पढ़ा है पहले ही कि सब्जेक्ट क्या होता है और ऑब्जेक्ट क्या होता है। मिसाल के तौर पर इन, यह एक प्रीपोजिशन है। ऑन है, ओवर है, ऑन टू है, अबो है, बिलो है, अंडर है, एट है। तो ये कुछ प्रीपोजिशंस है। इन्हीं में से हमें देखना है कि इनमें से कौन लगेगा। तो अब हमें यहाँ पर पेज नंबर 61 पे कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इन्हीं में हमें देखना है कि कौन सा प्रीपोजिशन लग जाएगा। असलम पुट हिज बॉल, पहला, असलम पुट हिज बॉल डैश द बॉक्स एंड ही लॉक्ड। असलमन हसा थो पन बॉल, ये बाल पत्त फिगर बनत बॉक्स फिगर। अगर अस वो बॉक्सस कि कत थोम बाल पेठ कि मज, वेरी गुड, अम्स थोमुत मज। वो ये कह चीज़ मज यी थान, कुन मज यी थान, पे अत लॉक कोर्मुत, गो वन इन मज हसा थोमुत। असलम पुट हिज बॉल इन द बॉक्स एंड ही लॉक्ड इट। द बॉल इज, दोयम, द बॉल इज डैश द फ्लोर, बन कन फ्लोर बनत, फ्लोरस पे बॉल। लिफ्ट इट एंड गो आउट, तुलियो ये थोद तो गो गिंदने। गो तेल क्या ये, द बॉल इज ऑन द फ्लोर, द बॉल इज ऑन द फ्लोर। लिफ्ट इट, तो यह हसा ऑनस पे, तिक ऑन क्या, ऑन मतलब गो तम वत गो ऑन इंडिकेट्स दैट समथिंग इज ऑलरेडी इन ए पोजिशन, कि बॉल हसा ऑलरेडी पन्ने कत पोजिशन पे हसा कत हसा यह। चूँकि यह अकिस फ्लैट सरफेस पे, येल ते फ्लैट सरफेस आस तत आम लगा ऑन। द बॉल इज ऑन द फ्लोर, गो यह फ्लैट सरफेस, फ्लोर फ्लैट सरफेस आसान, गो वनो द बॉल इज ऑन द फ्लोर। त्रीम, द थीफ जंप्ड डैश द वॉल, अत फिगर मज बनत लब पे चूर वोट त्रावान एंड रैन अवे। गो ये कुन पे इंसान वोट त्राय, द थीफ जंप्ड ओवर द वॉल, द थीफ जंप्ड ओवर द वॉल। अम हसा लब पे हसा त्रो अम वोट। अत हेको ना वनित कि द थीफ जंप्ड ऑन द वॉल, ना ओवर द वॉल, तिक ओवर कत गसान इस्तेमाल, यह गसान तत ये अक साइड पे बेकिस साइडस क्रॉस करो। क्योंकि ओतान यह लब नम साइड, वो द्राव तोर हम साइड। मगर आम तौर पर ये कुन चीज़ पे तर, ऑन ओवर मीनस
it refers about a moment at a higher level than something else. یعنی یہِ چھِ ہایر لیول آسہِ ہاوان ییٚلہِ ہایر لیول آسہِ ہاے تَمہِ مطلب گوٚو د تھیٖپ جمپٕڈ چوٗنٛکہِ أمۍ چھِنہٕ ٹچ کوٚرمُت اَتھ کِہیٖنۍ اگر یہِ وارٕ وارٕ کھسہِ لبہِ پیٚٹھۍ تھپھ کٔرِتھ تیٚلہِ اوس نہٕ کینٛہہ تیٚلہِ ہیٚکہِ ہے نہٕ اَتھ اور یِتھ کینٛہہ أسۍ وَنو سیوٚدُے جہِ آن تہٕ یَتھ چھِ أمۍ لبہِ پیٚٹھۍ وۄٹھ ترٛٲومٕژ گوٚو تَتھ تھیٖپ جمپٕڈ اوٚوَر د وال ٹچ چھِنہٕ أمۍ لبہِ کوٚرمُت کینٛہہ. ژوٗرِم د بال اِز ڈیش د کارپیٹ بال ہسا چھِ کارپیٹس کیٛاہ تل چھا پٮ۪ٹھ چھا چوٗنٛکہِ تل چھِ گیٹ اِٹ فرام دِیر أنِو سا تَتہِ گوٚو چوٗنٛکہِ تلس کیٛاہ چھِ وَنان أسۍ انڈر د بال اِز انڈر د کارپیٹ بال ہسا چھِ انڈر د کارپیٹ ییٚلہِ کانٛہہ چیٖز بیٚکہِ چیٖزچہِ لیولہِ تل آسہِ بۄن آسہِ تتھ وَنو أسۍ یہِ ہسا چھِ انڈر گوٚو انڈر اِز یوٗزٕڈ ٹُو ٹاک سمتھِنگ دیٹ اِز بِلو آر لوور دین سمتھِنگ ییٚلہِ کانٛہہ چیٖز کُنہِ بیٚکہِ چیٖزچہِ لیولہِ بۄن آسہِ تتھ وَنو أسۍ انڈر. ڈونٛٹ لُک ڈیش د ونڈو ڈونٛٹ لُک تھرٛوٗ د ونڈو أمۍ دارِ کِنۍ مہٕ وٕچھ کینٛہہ دے آر واچِنگ یوٗ ہُم چھِ وٕچھان ہورٕ چوٗنٛکہِ اَتھ یی تھرٛوٗ ڈونٛٹ لُک تھرٛوٗ د ونڈو تھرٛوٗ کیٛازِ یی تھرٛوٗ چھِ یِم گژھان چھِ تَتٮ۪تھ ییٚلہِ أسۍ فرام وَن سایڈ ٹُو اَنَدر سایڈ کُنہِ تہِ چیٖز کہِ اَکہِ سایڈٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس سایڈَس کُن وٕچھو گوٚو تَمہِ جایہِ لگہِ تھرٛوٗ ڈونٛٹ لُک تھرٛوٗ د ونڈو دے آر واچِنگ یوٗ. کنسٹرکٹ یور ہاوُس اے لِٹل ڈیش بۄنہٕ کَنۍ چھِ کرٛہِنۍ رٕکھ یہِ چھِ گراوُنٛڈ گراوُنٛڈ ہیوٚر چھُ بَناوُن مکان لیول گژھِ تھوٚد آسٕنۍ کنسٹرکٹ یور ہاوُس اے لِٹل ایبو د گراوُنٛڈ لیول زٔمیٖن لیولہِ ہیوٚر کھٲلِو سا ایبو ہایر دین چھِنہ کنسٹرکٹ یور ہاوُس اے لِٹل ایبو د گراوُنٛڈ لیول د فلڈ واٹر وِل ناٹ اِنٹر یور تاکہِ تُہنٛدِس مکانس منٛز اَژِ نہٕ سہلاب آب کینٛہہ. سمتھِنگ اِز ناکِنگ ڈیش د ڈور سمتھِنگ اِز ناکِنگ ایٹ د ڈور کوڈ یوٗ سی ہوٗ اِز اِٹ تُہۍ ہیٚکوا وٕچھِتھ یہِ کُس چھُ ایٹ گوٚو چوٗنٛکہِ ایٹ چھِ گژھان عام طور بِلڈِنٛگ خٲطرٕ اِستعمال ییٚلہِ ایٹ چھِ اَسہِ ہاوان سمتھِنگ ہیپنٕز ایٹ د لوکیشن ییٚلہِ کانٛہہ چیٖز کُنہِ جایہِ گژھان آسہِ کُنہِ تہِ لوکیشنَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ گژھان کانٛہہ تہِ چیٖز ہیپن آسہِ گژھان کانٛہہ تَتھ چھِ لگان اَسہِ ایٹ سمتھِنگ اِز ناکِنگ سمبڈی اِز ناکِنگ ایٹ د ڈور کُس تانۍ ہسا چھِ دروازس پٮ۪ٹھ ٹھُک ٹھُک کران سمتھِنگ اِز ناکِنگ ایٹ د ڈور کوڈ یوٗ سی ہوٗ اِز اِٹ تُہۍ ہیٚکوا وٕچھِتھ یہِ کُس چھُ گوٚو گۄڈٕنِکِس یی اسلم پُٹ ہِز بال اِن د باکٕس د بال اِز آن د فلور د تھیٖپ جمپٕڈ اوور د وال د بال اِز انڈر د کارپیٹ ڈونٛٹ لُک تھرٛوٗ د ونڈو کنسٹرکٹ یور ہاوُس اے لِٹل ایبو د گراوُنٛڈ لیول سمبڈی اِز ناکِنگ ایٹ د ڈور تہٕ یہِ اوس أزکِس یَتھ پرٛپوشنَس متعلق شُکریہ خدا حافظ.